हुकूमत का हाईवे समेत तमाम शाहराहें खोलने का फैसला। तहरीक इंसाफी कोर कमेटी ने फूड सप्लाई चेन बहाल करने की भी मंजूरी दे दी। वफाकी हुकूमत का सरमायाकारों को तामीराती शोबे में रिलीफ देने का फैसला। रिलीफ पैकेज को मुस्तहिक अफराद तक पहुँचाने के लिए रजाकार फोर्स की हिकमत अमली तय। हजारों पार्टी ओहदेदारान को रिलीफ टाइगर्स प्रोग्राम में शामिल किया जाएगा। वज़ीर आज़म ने कहा, यकीन है कौम मुत्तहिद होकर इस आजमाइश का मुकाबला करेगी। सिंध भर में एक शख्स भी भूखा नहीं रहना चाहिए। बिलावल भुट्टो ने इजलास से खिताब करते हुए कहा, हर मुस्तहिक के घर जाएं, कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। मुखय्यर हजरात और फलाही इदारों से मुशावरत करें। वज़ीर आला मुराद अली शाह ने कहा, यौमिया उजरत और दीगर मुस्तहिकीन के लिए 6 अरब रुपए दरकार है। महदूद रहें, महफूज रहें। सिर्फ फार्मेसी, सब्जी मंडी और खाने पीने की अशिया की दुकानें खुली हैं। अवाम की गैर संजीदगी बरकरार। संडे को लाहौर की गली मोहल्लों में लोगों का हुजूम आम दिनों से बढ़ गया। कसूर में भी राशन लेने के लिए हिफाजती इक़दामात के बगैर खातीन की बड़ी तादाद पहुंच गई। सक्खर, कराची, हैदराबाद समेत शहर सड़कों पर ट्रैफिक ना होने के बराबर। कानून नाफिज करने वाले इदारों का बाजारों और शाहराहों पर गश्त। सिंध में घर से निकलने वाले शहरियों का रिकॉर्ड रखने के लिए पुलिस सिटीजन मॉनिटरिंग ऐप मुतारिफ। कराची के जोड़िया बाजार में खरीदारी के लिए शहरियों की बड़ी तादाद उमड़ आई और एहतियाती तदबीर को यकसर भुला दिया। अवाम की बेहतियाती ही पाबंदियां सख्त करने की वजह बनने लगी। सिंध हुकूमत का बड़ा फैसला। शहरों के अंदर मौजूद पेट्रोल पंप्स को भी शाम 5 बजे के बाद बंद करने का हुक्म जारी कर दिया। महकमा दाखिला के अलामे के मुताबिक नेशनल हाईवेज और मोटरवेज पर पेट्रोल पंप के लिए औकात कार की पाबंदी नहीं। टायर पंक्चर की दुकानें पाबंदी से मुस्तस्ना होंगी। खैबर पख्तूनख्वा में बैनुल अज़लाई ट्रांसपोर्ट पर पाबंदी में 5 अप्रैल तक तौसी। अजला के अंदर भी पब्लिक ट्रांसपोर्ट 5 अप्रैल तक बंद रहेगी। तिजारती मराकज़, शॉपिंग मॉल्स, मार्केट्स और दुकानें बंद रहेंगी। बाहर निकलने वाले अफराद को आपस में 3 फुट का फासला रखने की हिदायत। सूबाई वज़ीर दाखिला मीर ज़ियाउल्लाह लांगव का कहना है, मुश्किल हालात में आवाम को तन्हा नहीं छोड़ेंगे। खैबर पख्तूनख्वा में आटे की कीमतों में इजाफा। 20 किलो आटे की कीमत 250 रुपए तक बढ़ गई। फाइन आटे का थैला 950 से बढ़कर 1200 रुपए का हो गया। मिक्स आटे की कीमत 850 से बढ़कर 1100 रुपए हो गई। यूटिलिटी स्टोर से भी आटा गायब। बलोचिस्तान में भी आटे और चाय की पत्ती की कीमत में इजाफा हो गया। मुशीर इत्तलात KP अजमल वजीर का कहना है, खैबर पख्तूनख्वा में आटे और गंदम का कोई बहरान। चीन मुश्किल वक्त में पाकिस्तान के शाना बशाना इमदादी सामान की एक और खेप इस्लामाबाद पहुंच गई। 6 टन सामान में मास्क और दीगर तिब्बी आलात शामिल। चेयरमैन NDM में लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद अफजल का कहना है, सामान के पैकेट्स अलग अलग करके दीगर इलाकों को रवाना कर दिए। चीन से आने वाले तिब्बी माहिरीन का कौमी इदारा सेहत का दौरा। एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर मेजर जनरल आमिर इकरम ने मुल्क में ब्रीफिंग दी। डॉक्टर जफर मिर्जा का कहना था, चीन ने मुश्किलात के बावजूद पाकिस्तान का साथ दिया। आपके तजुर्बात से बीमारी कंट्रोल करने में रहनुमाई मिलेगी। चीनी सफीर जाओ जिंग ने कहा, पाकिस्तान चीन के लिए अव्वलीन तरजीह है। हर तरह की मदद जारी रखेंगे। NDMA ने बाराकहू में क्लोरीन स्प्रे शुरू कर दिया। इस्लामाबाद में पुलिस की जानिब से शहरियों में मास्क और दस्ताने तकसीम, आगही भी फराहम की गई। अल्लाह ताला से गिड़गिड़ा कर दुआएं मांगें। खुद को और दूसरों को बचाने के लिए बेहतरीन तजावीज़ दें। राशन की कमी हो तो 92 न्यूज़ को फ़ोन नंबर 03341920-278 पर अपने और इलाके के नाम के साथ वीडियो पैगाम व्हाट्सएप करें। हम आपका मसला हल करने की कोशिश करेंगे और पहुंचाएंगे आपकी आवाज़ अरबाब इख्तियार तक। गरीबों की मदद करें। जिंदगी एक एहसास का नाम है।
بابر اعظم نے کہا سب سے قیمتی انسان وہ ہے جو دوسروں کے کام آئے۔ احمد شہزاد نے پیغام دیا یومیہ اجرت والے مشکلات کا شکار ہیں، ان کا خیال رکھیں۔ شاہین شاہ افریدی کا کہنا ہے ایک قوم بننا ہوگا۔ اور کھلاڑیوں کی گھر میں مصروفیات، خاتون کرکٹر سدرا امین کی اپنے گھر میں ٹریننگ جاری۔ انٹرنیشنل خاتون ہاکی کھلاڑی افشاں نورین گھر کی چھت پر اپنے بھائی کرکٹر احسان عادل کے ساتھ ہاکی کھیلنے میں مصروف۔ ایکٹیویٹیز ہیں وہ کم ہوں گی تو لوگوں کی آمدنی میں بھی ایک طرح سے کمی آئے گی اور ٹیکسز وغیرہ جو ہیں وہ بھی کمزور ہوں گے۔ تو اب سوال یہ ہے کہ اس وقت جب کہ ہمارے لوگ ایک دشوار سچویشن میں ہیں، کس انداز میں حکومت جو ہے رسپانس دے۔ تو حکومت، آپ کو پتہ ہے ہمارا ایک آئینی نظام ہے جس میں صوبوں کی بڑی اہمیت ہے اور کئی فیصلے ہیں جو وہ خود لیتے ہیں، لیکن وفاق اور صوبوں کی حکومتیں اس وقت مل کے چل رہی ہیں اور کوشش یہ ہو رہی ہے کہ پاکستان کے اندر ایک یونائٹڈ جو ہے اسٹریٹجی ہو۔ اس سلسلے میں اس وقت جو پروگرام جس کی تفصیل میں بتانے جا رہا ہوں، جو کل پرائم منسٹر آف پاکستان عمران خان صاحب نے پیش کیا، اس کے جو بنیادی جو نقطے ہیں وہ میں آپ کے سامنے دوبارہ رکھوں گا اور ساتھ ہی ساتھ آپ کے سوالوں کے جواب دوں گا۔ تو جو موٹی موٹی چیزیں ہیں اس پروگرام کی، یہ تقریباً 1 یا سوا ٹریلین یعنی سوا خرب روپے کا ٹوٹل جو ہے پیکیج ہے، اور اس کے جو بنیادی نکات ہیں وہ یہ ہیں۔ ایک تو یہ کہ جو مزدور اس موقع کے اوپر اپنی امپلائمنٹ جو ہے وہ کھو دیں گے یا جو امپلائمنٹ میں کمی ہوگی، اس سے متاثر شدہ جو مزدور ہوں گے بزنس، وہ اس کے لیے 200 ارب روپے ہم رکھ رہے ہیں۔ اور یہ کس طرح سے دیے جائیں گے؟ یہ بزنس کمیونٹی اور صوبائی حکومتوں کی مشاورت سے آئیڈینٹیفائی کر کے ان کو پہنچائے جائیں گے یہ پیسے۔ جی، یہ 200 بلین جو ہیں یہ وفاق دے گا۔ اس کے علاوہ اگر صوبائی حکومتیں بھی دیں گی تو اس میں مزید اضافہ ہوگا۔ پھر ایکسپورٹ انڈسٹری جو ہے اس کے لیے ہماری خواہش یہ ہے کہ ان کے ہاتھ میں جلد سے جلد پیسے پہنچیں، یا جو انگریزی میں لیکویڈیٹی کہی جاتی ہے، تاکہ وہ ان کا جو ہے کام بالکل ہی نہ رک جائے۔ اور اس کے لیے ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم 100 ارب روپے کے ان کو ٹیکس ریفنڈز فوری طور پہ دیں گے۔ تیسری چیز یہ کہ جو چھوٹے بزنس ہیں جن کو SMEs کہا جاتا ہے، اور ایگریکلچر سیکٹر کے اندر ہم کوشش کریں گے کہ 100 ارب روپے ان کے جو ایکٹیویٹیز ہیں اور ان کے جو کام ہیں ان کو بڑھانے کے لیے دیے جائیں۔ اس میں جو ایگریکلچر کا سیکٹر ہے، زراعت کا، اس میں کوشش یہ ہوگی کہ فرٹیلائزر کی قیمت بھی کم کی جائے اور ان کو دوسرے طریقوں سے بھی سبسیڈائز کیا جائے۔ اور جو اسمال یعنی چھوٹے کارخانے ہیں یا چھوٹے بزنسز ہیں، ان کو انٹرسٹ اور پرنسپل جو بینکوں کے پاس ڈیو ہے اس میں ان کو وقفہ دیا جائے اور ان کو کمرشل یعنی لون دیے جائیں جو کہ بہت آسان شرائط کے اوپر ہوں۔ چوتھی چیز جو ہم کر رہے ہیں کہ جو بھی متاثر شدہ لوگ ہیں یا جو لوگ ویسے بھی اقتصادی طور پہ کمزور ہیں، اس میں 1 کروڑ 20 لاکھ خاندانوں کو ہم اس وقت جو ہے مانیٹری یا مالی امداد دینے جا رہے ہیں۔ اس وقت پاکستان میں تقریباً کوئی 50 لاکھ لوگوں کو یہ امداد دی جا رہی ہے، تو ہم 70 لاکھ مزید لوگوں کو یہ امداد دینے جا رہے ہیں، اور یہ جو ہے 3000 روپے ماہانہ ہوگی 4 مہینے کے لیے۔ تو اس کا جو ٹوٹل اماؤنٹ بنے گا وہ تقریباً 150 ارب روپے بنے گا۔ 50 لاکھ لوگوں کو یہ امداد دی جا رہی ہے، تو ہم 70 لاکھ مزید لوگوں کو یہ امداد دینے جا رہے ہیں،
اور یہ جو ہے 3,000 روپے ماہانہ ہوگی 4 مہینے کے لیے. تو اس کا جو ٹوٹل اماؤنٹ بنے گا وہ تقریباً